अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। सामिया इकराम, मैंने आपके सामने सूरह बकरा की छठी और सातवीं आयत तिलावत फरमाई है। अब मैं आपके सामने इसका तर्जुमा फरमाऊँगी। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके लिए बराबर है, आप इन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ताला ने इनके दिलों में और इनके कानों में मोहर लगा दी और इनकी आंखों में पर्दा डाला, इनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, ये आपके सामने दर्स कुरान दे रही थी लड़की आसिया अशरफ। अब मैं ये जो सूरह बकरा दूसरी सूरत है कुरान पाक की, इसकी 2 आयतें इन बच्ची ने तलावत फरमाई और सिर्फ तर्जमा पेश किया। मैं चाहता हूँ कि थोड़ी सी वजाहत मैं आपके सामने रखूँ। अल्लाह तबारक तआला यहाँ फरमाते हैं, जिन लोगों ने इनकार किया, बेशक जिन लोगों ने इनकार किया उनके लिए बराबर है। सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। आप उन्हें डराओ या ना डराओ, वो ईमान नहीं लाएंगे। क्यों ईमान नहीं लाएंगे? इसका मकसद ये है, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह तबारक तआला ने उनके दिलों पर और कानों पर मोहर लगा दी है और आंखों पर पर्दा है और उनके लिए अजाब, बड़ा अजाब है। जो लोग कुरान को पढ़ते हैं, कुरान पढ़ने के बावजूद इस पर गौर व फिक्र नहीं करते हैं, उनके लिए वो इनकार करते हैं, साफ इनकार करते हैं। काफिर का लफ्ज़ जो है यहाँ पर आया है, काफिर कहते हैं अरबी में उस इंसान को जो हल जोतता है और बीज को छुपा देता है ज़मीन के अंदर, उसको अरबी में काफिर कहा जाता है, छुपाना। जो लोग अल्लाह के आयात को छुपाते हैं, पीछे से जो 7 सिफातें मैंने कल आपके सामने बयान की थी, वो 7 सिफातें जिसके अंदर होती हैं, वो ईमान वाली, उनकी ईमान वालों की वहाँ पर खूबी बताई गई है कि हम जब नमाज पढ़ते हैं 32 दफ़ा दिन में हम अल्लाह तबारक तआला से ये दुआ करते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, दिखा हमें सीधा रास्ता। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया। और अल्लाह तबारक तआला हमें इस दुआ के बदले कुरान पाक दे देते हैं। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। ये वो किताब है, इसमें किसी किस्म का शक नहीं है। अगर हम इस किताब को शक की बुनियाद पर खोलेंगे तो हमारे लिए फ़ायदा नहीं ले सकती। ये अल्लाह तबारक तआला की चैलेंज है। यहाँ पर जो दुनिया में किताबें लिखते हैं तो वो दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किर हैं, अपनी किताब के आखिर में या पहले लिख देते हैं कि हमारी रहबरी और रहनुमाई फरमाना, हमें कमेंट करना या हमें इतला देना कि हमें इसमें कोई गलती तो नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक तआला यहाँ साफ डटोक अल्फाज में कहते हैं कि ये वो किताब है, इसमें किसी किस्म का शक नहीं है, हिदायत है परहेजगारों के लिए। और परहेजगारी के बाद तीसरी चीज़ अल्लाह तबारक तआला यहाँ बयान करते हैं कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, जो लोग ईमान रखते हैं गैब पर, सिर्फ गैब पर उनका ईमान नहीं होता। व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, व युकीमूनस सलाता, व नमाज को कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़ना, ये चौथी सिफात। और 5वीं सिफात है व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो अल्लाह ने उनको रिज़्क़ दिया उसमें उसको खर्च करते हैं। वो अपनी सलाहियतों को पेश नहीं करते कि हमने कमाया,
ہم نے رزق بنایا، ہم بزنس مین ہیں، ہم کاروبار کرتے ہیں، یہ ان میں میں نہیں ہوتی ہے. یہ جو بھی کچھ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے دیا ہوتا ہے. اور والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء پر جو نازل ہوا اس پر بھی ان کا ایمان ہوتا ہے، اور آخرت کے دن پر ان کو یقین ہوتا ہے. یہ 7 صفاتوں کے بعد اب اللہ تبارک تعالیٰ ان کو سرٹیفکیٹ دیتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون. وہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور وہی لوگ کامیاب ہیں. اب یہاں تو آیا، یہاں پر ایمان والوں کا ایک چلا آ رہا ہے ایک صد بابین 5 آیتوں میں. تو 6 آیت اور 7ویں آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا، بے شک جن لوگوں نے انکار کیا، جھٹلایا یا کچھ کذب کیا، چھپایا، کچھ بھی کیا، تو ان کے لیے آپ برابر ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے برابر ہے ان کے لیے کہ آپ انہیں ڈرائے یا نہ ڈرائے، وہ ایمان نہیں لائیں گے. کیوں نہیں وہ ایمان لائیں گے؟ اس کا کیا مقصد ہے؟ وہ کیوں ایمان نہیں لائیں گے؟ کیونکہ ان کے دل ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، ان کے دلوں پر مہر لگا دیا اللہ تعالیٰ نے. ان کے دل نہیں دھڑکتے ہیں، ان کے دل محسوس نہیں کرتے ہیں قرآن پاک کو. احادیث یا قرآن پاک ان کے دل میں جگہ نہیں پاتی ہے. ان کے دل میں شیطان نے وسوسہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے برابر ہے، آپ ڈرائیں انہیں یا نہ ڈرائیں، لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لائیں گے. ان کے دل جو ان پر مہر ہے اللہ کی، ان کے کانوں پر مہر ہے اللہ کی. وہ قرآن نہیں سنتے، ان کے سامنے آپ کس طرح بھی پیش کرو وہ تجویزیں نکالتے. اب یہ وہ ہے، وہ کہنے والا، بھائی یہ مت دیکھو وہ کہنے والا کیا ہے، کہنے والا قرآن کہہ رہا ہے. اب ہم اس کو یہ کہہ رہے ہیں وہ فلاں مسلک سے فلاں مسلک سے فستہ مسلک، ایسا نہیں ہے. قرآن کہنے والا قرآن کہہ رہا ہے، اللہ کی کتاب کہہ رہا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ قرآن کہنے والا قرآن کہہ رہا ہے، حدیث کہہ رہا ہے. اب یہ کیسا ہے، یہاں کون سے فرقے سے تعلق رکھتا ہے، کون سے مسلک کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اس میں ہم نے نہیں جانا. ہم نے صرف قرآن دیکھنا ہے. اور وعلی سمعہم، ان کے کان نہیں سن سکتے قرآن، وہ ان کے کانوں پر بھی مہر اللہ نے کی. وعلی ابصارہم، ان کے آنکھوں پہ غشاوہ، پردہ ہے، وہ ان کی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی ہیں قرآن. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے عذاب ہے، بہت بڑا عذاب، بڑا عذاب، جس کے لیے اللہ تعالیٰ بچائے، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. کہیں ہم بھی اس زمرے میں نہ آ جائیں. ہم بھی تو قرآن پڑھتے ہیں، ہم بھی قرآن صبح شام 5 وقت نماز پڑھتے ہیں. 32 رکعتیں نماز ہیں، 5 وقت کی نماز میں ہم 1-2 بار تو قرآن پڑھتے ہوں گے. نماز میں تو قرآن پڑھتے ہیں. ہمارے سامنے جب یہ آیات آتی ہوں گی تو ہمیں بھی غور کرنا چاہیے. میں اپنے آپ کو کہتا ہوں، میں کسی کو نہیں کہتا، میں اپنے آپ کو کہتا ہوں. کیوں اللہ تعالیٰ بچائے ہمیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے قرآن کی. اللہ تعالیٰ ہماری رہبری اور رہنمائی فرمائے. اگر اللہ ہماری رہبری اور رہنمائی نہیں فرمائیں گے تو ہم خسارے اٹھانے والے میں سے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری حفاظت فرمائے، اس وبا سے ہمیں بچائے، اس آفت سے بچائے، اس تنگ دستی سے بچائے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.